बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम अहबाब से गुजारिश है कि वो एक मरतबा इखलास के साथ दुरूद पाक पढ़ लें। आज हम जिस उन्वान पे गुफ्तगू करेंगे वो है हम। अल्ताफ़ हुसैन हाली उर्दू में एक बहुत बड़ा नाम है, तो हम उनकी हम के बारे में आज गुफ्तगू करेंगे। तो कब्ज़ा हो दिलों पर क्या और इसके सिवा तेरा। अब हमें पता होना चाहिए कि इसके कौन कौन से इज्जा हैं। अब आप देखेंगे कि ऊपर वाला ये जो मिसरा, ये एक होगा तो ये मिसरा होगा, ये दोनों जुड़ेंगे तो ये एक शेर कहलाएगा। लेकिन ये जो पहला शेर है इसको हम एक और नाम से भी याद करते हैं और उसको कहते हैं मतला। मतला। और जो आखिरी शेर होता है किसी भी गजल या नज़म का, उसको हम कहते हैं मक्ता, यानी जहां पे वो कता हो जाता है, वो खत्म हो जाता है। और इस मक्ता में अक्सर शुअरा अपना तखल्लुस भी इस्तेमाल करते हैं। अब इसके दरमियान में जो अशआर हैं इनको कहते हैं बैत, और इनमें जो सबसे खूबसूरत और सबसे अच्छा जो शेर होता है उसको हम कहते हैं बैतुल गजल। बैतुल गजल। तो अब हम तशरीह की तरफ आते हैं कि कब्जा हो दिलों पर क्या और इसके सिवा तेरा, एक बंदा नाफरमा है हम सिरा तेरा। इस शेर में शायर अल्ताफ़ हुसैन हाली ये कहते हैं कि ए अल्लाह तबारक व तआला, इससे ज्यादा आपका हमारे ऊपर क्या कब्जा होगा, इससे ज्यादा आपकी हमारे ऊपर क्या मर्जी होगी, इससे ज्यादा आपकी हम क्या बात माने कि हमारे तो दिल ही आपके कब्जे में है। यानी अल्लाह तबारक व तआला की हम्द व सना बयान करते हुए अल्ताफ़ हुसैन हाली कहते हैं कि हमारे दिलों पर सिर्फ और सिर्फ ए रब करीम तेरा ही कब्जा है, और हम नाफरमा हैं, हम आपकी बात मानने वालों में से नहीं हैं। यानी हमसे गलतियां कमियां कोताहियां हो जाती हैं, लेकिन इसके बावजूद हम आपकी हम्द व सना बयान करते हैं। हम मदद नुसरत सिर्फ आपसे ही मांगते हैं, और हमारा मुतमई नज़र, हमारी सोच, हमारी फहम की जितनी भी धारें हैं, जितने भी सोते फूटते हैं, उनका मंबा और सिरचश्मा सिर्फ आप ही हैं। अगले शेर में कहते हैं गो सबसे मुकद्दम है हक तेरा अदा करना। इस शेर में शायर कहता है कि सबसे अहम तरीन चीज ये है कि हम अल्लाह तबारक व तआला का हक अदा करें। हम अल्लाह तबारक व तआला की जो नेमतें हमारे ऊपर हैं हम उनका कमा हक का बदला लौटाएं। गो सबसे मुकद्दम है, यानी सबसे अहम बात यह है कि हक तेरा अदा करना, कि ए अल्लाह पाक हम तेरे हक को, तेरे हकूक जो बंदे के ऊपर हैं वो अदा करें। यानी ए अल्लाह पाक तूने हमें जिस्म दिया, आंखें दी, नाक दिए, कान दिया, गुफ्तगू दी, जुबान दी, ये सारी चीज़ें जितनी भी हमारे पास हैं ये अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई हैं, और इनके बदले इंसान ने अल्लाह तबारक व तआला का हक अदा करना है। यानी कि इंसान को अल्लाह तबारक व तआला की इबादत के लिए पैदा किया गया है। लेकिन आगे क्या कहते हैं, बंदे से मगर होगा हक क्यों कर अदा तेरा। साथ ही वो अपने बारे में ये भी बताते हैं कि एक बंदा चाहे जितना भी अल्लाह पाक का हक अदा करे, चाहे जितनी भी वो इबादत करे, चाहे वो अल्लाह तबारक व तआला की मखलूकात की जितनी भी खिदमत करे, वो अल्लाह तबारक व तआला का हक अदा नहीं कर सकता। तो पहले शेर में ये था कि हम नाफरमान हैं लेकिन तेरे मानने वाले हैं, और हम चाहे जितने भी इस अल्लाह पाक तेरे नाफरमान हो, हमारे दिलों पर कब्जा तेरा ही होगा। दूसरे शेर में क्या है कि सारे हकूक अल्लाह के हैं, कि इंसान ने हक अल्लाह का अदा करना है, लेकिन इंसान अल्लाह का हक अदा नहीं कर सकता। तीसरे शेर की तरफ आते हैं, महरम भी है ऐसा, महरम भी है ऐसा ही जैसा कि है ना महरम। यानी हम अल्लाह तबारक व तआला को जानते हैं, हम अल्लाह तबारक व तआला को पहचानते हैं, मगर कितना, जितना ना जानना और ना पहचानना हो। यानी कि हमने अल्लाह तबारक व तआला को अपनी आंखों से नहीं देखा, लेकिन हमने अल्लाह तबारक व तआला को महसूस किया है। हमारे अंदर एक चीज़ है जो बताती है कि इस कायनात के निज़ाम को चलाने वाली एक हस्ती है, और वो हस्ती अल्लाह तबारक व तआला ही की हस्ती है, जिसने
سورج، چاند، ستارے، دریا، چرند، پرند، درند، یہ کہکشائیں، یہ سارا نظام جو ہے وہ تخلیق کیا ہے، پوری کائنات جو ہے اس نے تخلیق کی ہے، اور اس کو تخلیق کرنے والی صرف اور صرف ایک ذات ہے، اور وہ ذات ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات۔ اور اگلے شعر میں، اگلے مصرے میں، کچھ کہہ نہ سکا جس پہ یہاں بید کھلا تیرا۔ اب اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ جس نے اللہ کو پہچانا، گویا کہ اس نے خود کو پہچان لیا، اور وہ پھر کچھ کہہ بھی نہیں سکتا۔ اس سے پوچھیں ہاں جی آپ نے اللہ کو کیسے دیکھا، تو وہ اس کو بیان کرنے کے قابل نہیں ہے، لیکن اس کے محسوسات اور احساسات ایسے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ یار ایک ہستی ہے جس نے مشکل میں مجھے سہارا دیا، ایک ہستی ہے جس نے میری تکلیفوں کو دور کیا، ایک ہستی ہے جس کے آگے میں نے دعا کی اور اس نے قبول کی۔ لیکن وہ ہستی کون سی ہستی ہے؟ اس ہستی کو وہ کوئی کلیریفائی کرے، سامنے لائے، تو ایسا کرنے سے وہ قاصر ہے۔ یعنی وہ کچھ کہہ نہ سکا جس پہ یہاں بید کھلا تیرا۔ جس شخص کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا علم ہوا، جو شخص بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تک پہنچا، تو پھر وہ اللہ کا ہی ہو کر رہ گیا۔ اسے دنیا کی ساری چیزیں ہیج محسوس ہونے لگی، اسے دنیا کی ساری چیزیں جو ہیں وہ کم تر محسوس ہونے لگی، اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عشق میں کھو گیا۔ اب ہم ان اشعار کی تشریح کی طرف آئیں گے۔ تو ججتا نہیں نظروں میں کہ میری نظروں کو کوئی چیز اچھی نہیں لگتی، یہاں اس دنیا میں خلت سلطانی، یہاں تک کہ جو بادشاہ انعام کے طور پر اپنے چاہنے والوں کو کوئی پوشاک، کوئی چادر دیا کرتا تھا، تو شاعر کہتے ہیں کہ میری نظروں میں اس چادر کی، اس بادشاہ کے تحفے کی بھی کوئی اہمیت نہیں۔ کملی میں مگن رہتا ہے گدا تیرا۔ تو شاعر کہہ رہا ہے اے اللہ تبارک و تعالی، جو تجھے چاہتا ہے، جو تیری حمد و ثنا کا قائل ہے، وہ اپنی موٹی چادر میں تو مگن ہے، مست ہے، بے خود ہے، لیکن اس کی نظروں میں کسی بھی بادشاہ کا بڑے سے بڑا انعام ہیج ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا میں جو موٹی چادر اس کے پاس موجود ہے، اس میں وہ بدمست ہے، اس میں وہ شکر ادا کر رہا ہے۔ یعنی کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو چاہتا ہے، اس کی نظروں میں ہیرے جواہرات کی، اچھے پوشاک کی، مہنگے پوشاک کی، مہنگے لباس کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ دوسرے شعر میں کہتا ہے عظمت تیری مانے بن کچھ بن نہیں آتی یہاں۔ شاعر کہہ رہا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالی، ہم نے صرف تیری عظمت، تیری بڑائی کو ہی ماننا ہے، اس کے علاوہ ہمارے ذہن میں، ہمارے دل دماغ میں کوئی بھی چیز نہیں ہے۔ ہیں خیرہ و سرکش بھی دم برتے صدا تیرا، یہاں تک کہ جو لوگ تیرے نافرماں ہیں، جو تیرا کہنا نہیں مانتے، ایک وقت آتا ہے کہ وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ جو کچھ کرے گا رب کائنات ہی کرے گا۔ تو ہی نظر آتا ہے ہر شے پہ محیط ان کو۔ جو لوگ اس کائنات کو دیکھتے ہیں، اس کائنات میں پھیلی ہوئی تمام چیزوں کو دیکھتے ہیں، وہ جان چکے ہیں کہ اس کائنات کا خالق و مالک اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، اور ہر چیز پر قبضہ اور قدرت صرف رب کائنات کی ہی ہے۔ جو رنج و مصیبت میں کرتے ہیں گلہ تیرا، انسان کی یہ عادت ہے کہ جب اس پہ تکلیفیں آتی ہیں، جب اس کے اوپر پریشانیاں آتی ہیں، تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے بھی گلے شکوے کرنے لگ جاتا ہے۔ بعض اوقات وہ اپنی ذات سے گلے شکوے کرنے لگ جاتا ہے، اپنے دوستوں سے، اپنے احباب سے، اپنے گھر والوں سے گلے شکوے کرنے لگتا ہے، پھر وہ رب کائنات سے بھی گلے شکوے کرنے لگتا ہے۔ لیکن وہ گلے شکوے کرنے کے باوجود یہی سمجھتا ہے کہ یہ جو مصیبت ہے، یہ جو پریشانی ہے، اس سے نکالنے والی بھی صرف ایک ہی ذات ہے، اور وہ ذات رب کائنات کی ذات ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے جو ہمیں اس مصیبت سے، اس پریشانی سے نکالے گی۔ اور اوپر والا 7واں شعر جو ہے وہ کچھ اس طرح ہے کہ نشے میں وہ احسان کے سرشار ہیں اور بے خود۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں پر اتنے احسانات کیے، ان کو اتنا رزق دیا، ان کو اتنی دنیا کی نعمتیں دے دی کہ وہ ان نعمتوں کے نشے میں بے خود ہو گئے ہیں۔ اس ذات کو
रब कायनात को भूल गए हैं और वो नेमतों के नशे में जो हैं वो धुत हो गए हैं, बेखुद हो गए हैं। उन्हें किसी चीज़ की परवाह नहीं। वो ये समझ रहे हैं कि ये नेमतें, ये जो उनकी बढ़ाई है, ये जो दौलत के उनके पास अंबार लगे हुए हैं, ये हमेशा उनके पास रहेंगे। जो शुक्र नहीं करते नेमत पे अदा तेरा, और वो उन नेमतों के अंदर तो महव हैं, नेमतों के अंदर तो वो बदमस्त हो चुके हैं। वो नेमतें इतनी उनको मिल चुकी हैं कि उन्हें अब किसी चीज़ की परवाह ही नहीं रही। लेकिन साथ में वो क्या कर रहे हैं कि वो अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र भी अदा नहीं कर रहे। अल्लाह पाक ने उन्हें सेहत दी, अल्लाह पाक ने उन्हें जिस्म दिया, अल्लाह पाक ने नज़रें दी, कुव्वत गोयाई दी, कुव्वत समात दी, सारी नेमतें हैं। उनके पास घर है, उनके पास ज़मीनें जायदादें हैं, पैसा है, रेल पेल है, ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। लेकिन वो इन चीज़ों के अंदर मस्त हो चुके हैं और चीज़ें देने वाली जो ज़ात है यानी अल्लाह तबारक व तआला, उसको वो भूल चुके हैं। तो इन चार जो इशहार हैं, इनका जो खुलासा बनता है वो ये बनता है कि जो लोग अल्लाह तबारक व तआला को चाहते हैं वो बादशाहों के तोहफों के बजाय अपनी हस्ती में खुददारी में मस्त रहते हैं और उनकी नज़रों में सबसे अजीम तरीन ज़ात सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। गो के वो नाफरमान हैं, लेकिन फिर भी वो ये समझते हैं कि हमारी जो सरकशियां हैं इनकी माफ़ी देने वाली सिर्फ एक ज़ात है और वो रब कायनात की ज़ात है। और उनकी नज़रों में किसी भी किस्म की कोई चीज़, उसकी कोई हैसियत नहीं रहती जो अल्लाह तबारक व तआला से लो लगा लेते हैं। और वो लोग भी हैं इस दुनिया में कि जिनको अल्लाह पाक ने बहुत सी नेमतें दी हैं और वो नेमतों के अंदर गर्क हो चुके हैं और नेमतें देने वाले को भूल चुके हैं। ताहत में अदब तेरा इसियां से है बढ़कर। इस शेर के इस मिसरे में मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली कहते हैं कि जो लोग ए अल्लाह तेरी इताअत करते हैं वो गुनाहगारों से ऊपर हैं, उनका मुकाम बुलंद है, गुनाहगार नीचे हैं और तेरे फर्मा बरदार उनसे बहुत ऊपर हैं, आला हैं, अरफा हैं। और अगले मिसरे में कहते हैं इसियां में है ताहत से इकरार सवा तेरा। तो कहते हैं कि ठीक है वो जो अल्लाह तबारक व तआला तेरी इताअत करते हैं वो गुनाहगारों से तो ऊपर हैं, लेकिन गुनाहगार भी गुनाह करने के बाद तेरी तरफ रुजू करते हैं, अपने गुनाहों पे शर्मिंदा होते हैं, अपने गुनाहों पे वो कुड़ते हैं और रोते हैं, गिड़गिड़ाते हैं और तुझसे माफ़ी मांगते हैं कि हमसे गुनाह हो गया है, ऐ अल्लाह तबारक व तआला हमें तू मुआफ़ कर। और जब वो ये अमल कर रहे होते हैं तो उस वक्त उनका मुकाम भी फरमान बरदारों की सतह पे चला जाता है, बल्कि बाज़ औक़ात गुनाह करने वाला फरमान बरदारों से भी ऊपर हो जाता है जब वो सिद्क़ के दिल से अपने गुनाह की मुआफ़ी मांगता है। यानी कि गुनाह करके उसकी तरफ लौटना ये इंसान की सिफ़त है। इंसान से गुनाह होते हैं, गलतियां होती हैं, लेकिन जब वो पलटता है अपने रब की तरफ, अपने खालिक और मालिक की तरफ, तो उस वक्त जो उसको मुआफ़ी मिलती है अपनी खालिक की जानिब से, तो उस वक्त उस गुनाह करने वाले का मुकाम उस फरमान बरदार से भी ऊपर हो जाता है। आगे है आफाक में फैलेगी कब तक ना महक तेरी। इस मिसरे में अल्ताफ हुसैन हाली फरमाते हैं कि ए अल्लाह तबारक व तआला पूरी दुनिया में तेरे होने का, तेरे मौजूद होने का सबको पता है, सब जानते हैं कि ये दुनिया है और इसका एक निज़ाम चलाने वाली एक हस्ती भी है। उस हस्ती के मुख्तलिफ नाम लिए जाते हैं, कोई उसे रब करीम कहता है, कोई उसे भगवान के नाम से याद करता है, मुख्तलिफ मज़ाहिब मुख्तलिफ नामों से पुकारते हैं, लेकिन वो जो एक हस्ती है, अल्ताफ हुसैन हाली कहते हैं ए अल्लाह हम जानते हैं कि वो एक हस्ती सिर्फ तू ही है। अगले शेर में कहते हैं कि घर घर लिए फिरती है पैगाम सबा तेरा। और अल्ताफ हुसैन हाली इस मिसरे में ये कहते हैं कि सुबह की जो हवा है, जो ठंडी हवा है, जो बड़ी खुशगवार हवा है, जो इंसान को बड़ी मशहूर कर देने वाली हवा है, वो भी घर घर है अल्लाह ताला तेरा पैगाम लेकर जा रही है, तेरे होने की दलील के तौर पे वो घर घर जा रही है और लोगों को बता रही है कि एक खालिक है, एक मालिक है, इस कायनात को चलाने वाला एक रब है और वो रब अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। पांचवा मिसरा है हर बोल तेरा दिल से टकरा के गुजरता है।
یہ الطاف حسین حالی اپنے بارے میں کہتے ہیں کیونکہ یہ مقطع ہے یہاں پہ ان کی یہ ہم جو ہے ختم ہو رہی ہے، اسی لیے انہوں نے یہاں پہ اپنا تخلص حالی بھی استعمال کیا ہے۔ الطاف حسین حالی اپنے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ میری ہر گفتگو، میرے لفظ، میرے جملے لوگوں کے دلوں سے ٹکراتے ہیں، لوگوں کے اندر تبدیلی لاتے ہیں۔ لوگ میرے جملوں کو، میری لکھی ہوئی باتوں کو، خواہ وہ شعر ہوں یا نثر ہو، وہ لوگوں کے دلوں پہ اثرات مرتب کر رہی ہے۔ کیوں کر رہی ہے؟ کچھ رنگ بیاں حالی ہے سب سے جدا تیرا۔ حالی کہتے ہیں وہ اس لیے کر رہی ہے کہ میرا گفتگو کرنے کا سلیقہ، میرا بات کو بتانے کا طریقہ، میرا لوگوں کو سمجھانے کا طریقہ منفرد ہے، اسی وجہ سے لوگوں کے اوپر میری بات اثر کرتی ہے، اور یہ اثر اس لیے بھی کرتی ہے کہ میں بھی اپنے دل سے یہ بات کہہ رہا ہوں، صرف لفاظی نہیں کر رہا بلکہ اپنے دل سے یہ بات کہہ رہا ہوں، اور دل سے کہنے کی وجہ سے میرا جو انداز بیان ہے وہ بڑا پر اثر ہے، بڑا پر تاثیر ہے، اور لوگوں کے دلوں پر اس کے اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ ویسے بھی کہتے ہیں کہ جب آپ کوئی بھی گفتگو کریں گے، کوئی کسی کو نصیحت کریں گے، جب آپ کے اندر اخلاص ہوگا، جتنا آپ کے اندر اخلاص ہوگا اتنی وہ نصیحت دوسرے کے اوپر اثرات بھی مرتب کرے گی۔ تو اس طرح یہ ہماری آج مولانا الطاف حسین حالی کی جو ہم تھی یہ مکمل ہو چکی ہے، اور اس پوری ہم کا جو خلاصہ تھا وہ کچھ اس طرح ہے کہ الطاف حسین حالی گناہگاروں کو بھی اور فرما برداروں کو بھی ساتھ ساتھ لے کر چل رہے ہیں۔ کسی جگہ وہ فرما برداروں کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ بڑے قیمتی لوگ ہیں، اور کسی جگہ وہ کہتے ہیں کہ گناہگار بھی قیمتی لوگ ہیں۔ جب وہ اپنے گناہوں سے معافی مانگ کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں حاضری کرتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں، روتے ہیں، اور اپنے جو غلطیاں ہیں ان کا اقرار کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی کامیابی اور کامرانی کی دعائیں کرتے ہیں۔ تو یہ آج کا ہمارا آخری لیکچر تھا ہم کے حوالے سے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کیجئے، چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے، دوستوں سے شیئر بھی کیجئے۔ کہیں اگر کوئی غلطی ہوئی ہو، انسان ہیں ہم، تو ہمیں بھی اس کا بتائیے، اپنی رائے بھی دیجئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا، میرا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔